अमाल सालिहा के अंदर नमाज भी है, इसके अंदर रोजा भी है, इसके अंदर हज भी है, इसके अंदर ज़कात भी है, जितने भी नेक अमाल हैं वो सारे के सारे इसके अंदर आ जाते हैं। और इन तमाम अमाल में से अफजल तरीन अमल, अफजल तरीन इबादत जिसका नाम नमाज है, आज उम्मत मुस्लिमा किस कदर नमाज से गाफिल हो चुकी है। नमाज अहम तरीन इबादत है, इसलिए कि जितने भी बाकी अमाल है उनकी फर्जियत जमीन के ऊपर हुई है। हज फर्ज जमीन के ऊपर हुई है, रोजा फर्ज जमीन के ऊपर हुआ है, ज़कात की फर्जियत जमीन पर हुई है, लेकिन नमाज वो अहम तरीन इबादत है जिसकी फर्जियत जमीन पर नहीं, सिर्फ आसमानों पर ही नहीं है बल्कि अर्श बरी पर और अल्लाह के खास कुर्ब के अंदर नमाज की फर्जियत हुई है। इस वजह से नमाज अहम तरीन इबादत है। नमाज वो अफजल तरीन इबादत है कि जब इंसान नमाज की नियत बांधकर अल्लाह अकबर कहकर तकबीर तहरीमा खत्म करता है तो इस इंसान के अल्लाह ताला नामे अमाल से सारे सगीरा गुनाहों को माफ कर देते हैं। जब ये इंसान तकबीर तहरीमा बांधने के बाद आगे सना पढ़ता है, सुबहानक अल्लाहुम्मा पढ़ने के बाद जब ये इंसान आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम नमाज के अंदर पढ़ता है, इस इंसान के बदन के ऊपर जितने बाल हैं हर बाल के बदले के अंदर अल्लाह ताला इस इंसान को एक नेकी और अजर सवाब अता फरमाते हैं। जब ये इंसान अलहम शरीफ पढ़ता है, अल्लाह ताला इस इंसान के नामे अमाल के अंदर एक हज और एक उम्रा करने का अजर और सवाब लिख देते हैं। जब ये इंसान अलहम्द के बाद रकू के अंदर सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ता है, अल्लाह ताला इस इंसान को इस कदर अजर और सवाब अता फरमाते हैं कि जैसे इस इंसान ने तमाम आसमानी किताबों को पढ़ लिया हो और तमाम आसमानी किताबों के पढ़ने का जितना अजर और सवाब होता है अल्लाह ताला इस इंसान को इस कदर अजर और सवाब अता फरमाते हैं। जब ये इंसान रकू से सर उठाता है और समी अल्लाहु लिमन हमिदा पढ़ता है, अल्लाह ताला इस इंसान के ऊपर नजर रहमत फरमाते हैं। जब ये इंसान सजदे में जाता है और सजदे के अंदर सुबहान रब्बियल आला पढ़ रहा होता है, अल्लाह ताला इस इंसान को तमाम जिन्नात और इंसानों की तादाद के बराबर अल्लाह ताला अजर और सवाब अता फरमाते हैं। जब ये इंसान सजदे से सर उठाता है, अल्लाह ताला इसको एक गुलाम आजाद करने का अजर और सवाब अता फरमाते हैं। जब ये इंसान नमाज मुकम्मल करके सलाम फेरता है, अल्लाह इसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल देते हैं कि जिस दरवाजे से तेरा दिल चाहे दाखिल हो जाए। इस कदर नमाज की फजीलत, इस कदर अहम तरीन इबादत नमाज है जिससे आज उम्मत मुस्लिमा गाफिल हो चुकी है, जिससे आज उम्मत मुस्लिमा ने इतनी अहम तरीन इबादत नमाज को छोड़ दिया है। एक हदीस मुबारका के अंदर आता है, क़यामत के दिन जब लोग जन्नत के अंदर जाएंगे, नमाजियों का एक गिरोह आएगा, सबसे पहले जो जन्नत में जाने वाले होंगे उनके चेहरे सूरज की तरह चमक रहे होंगे। वो वहां पर जन्नत में दाखिल होने के लिए आएंगे, वहां पर फरिश्ते उनको रोक लेंगे, 2 सवाल करेंगे। फरिश्ते पूछेंगे तुम कौन लोग हो और दुनिया में क्या अमल करते थे जिसकी वजह से अल्लाह ने तुम्हारे चेहरों को सूरज की तरह चमका दिया है। वो लोग जवाब देंगे हम मुसलमान थे, हमारा अमल नमाज की हिफाजत करना था। फरिश्ते पूछेंगे नमाज की हिफाजत कैसे करते थे? वो कहेंगे हम ऐसे करते थे कि 5 वक्त नमाज के वक्त से पहले मस्जिद में जाकर बैठ जाते थे, फिर नमाज पढ़ के वापस आते थे और दूसरी जमात आएगी, उनके चेहरे 14वीं की रात के चांद की तरह चमक रहे होंगे। फरिश्ते उनको रोक लेंगे, उनसे पूछेंगे तुम कौन लोग हो और क्या अमल किया करते थे? वो जवाब देंगे हम मुसलमान हैं, हमारा अमल नमाज की हिफाजत करना था। फरिश्ते पूछेंगे तुम नमाज की कैसे हिफाजत करते थे? ये कहेंगे कि हम पहले से वुजू करके घर में बैठ जाते थे, जैसे मुअज्जिन की आवाज सुनते, जैसे अजान सुनते फौरन मस्जिद में चले जाया करते थे। फिर तीसरी जमात नमाजियों की आएगी जिनके चेहरे तारों की तरह चमक रहे होंगे। फरिश्ते इनको रोकेंगे, पूछेंगे तुम कौन लोग हो, तुम्हारा क्या अमल था? वो जवाब देंगे हम मुसलमान हैं, हमारा अमल नमाज की हिफाजत करना था। वो पूछेंगे नमाज की कैसे हिफाजत किया करते थे? वो कहेंगे जैसे हम मुअज्जिन की आवाज सुनते उस वक्त उठते और वुजू करते, वुजू करने के बाद मस्जिद में जाते और तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ा करते थे। ये हमारा अमल नमाज की हिफाजत करना था। आज का मुसलमान नमाज से कितना गाफिल हो चुका है कि मुअज्जिन की आवाज भी सुनता है, नमाज के लिए भी जाने के लिए तैयार नहीं है। और आज मुसलमानों ने कितनी किस्में नमाजों की बना ली है। कुछ मुसलमान वो है जो सिर्फ जुम्मा के दिन नमाज पढ़ते हैं, वो भी सिर्फ जुम्मा की नमाज पढ़ते हैं। कुछ वो है जो सिर्फ सुबह की नमाज पढ़ने वाले हैं और कुछ वो है जो सिर्फ रमजान में नमाजी बन जाते हैं। कुछ वो है जो सिर्फ कुछ नमाजें पढ़ने वाले हैं। ये नमाज की हिफाजत नहीं है, ये नमाज के अदा करने वाले नहीं है। नमाज की हिफाजत इसी चीज का नाम है कि इंसान 5 नमाजें पढ़े, वक्त के ऊपर अदा करे और बाजमात नमाज अदा करे। तो इस अमल साले को मुसलमान छोड़ चुके हैं और इसका छोड़ना किस कदर खसारे की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सुबह की नमाज पढ़ी
اور نماز کے بعد صحابہ سے مخاطب ہو کر آپ نے فرمایا کہ رات میرے پاس 2 فرشتے آئے تھے اور مجھے لے کر چلے گئے، راستے کے اندر میں گیا، ایک آدمی سویا ہوا ہے، دوسرا انسان پتھر اٹھا کر وہاں پر کھڑا ہوا ہے، یہ جو اوپر کھڑا ہے یہ زور سے سوئے ہوئے کے سر کے اوپر پتھر مارتا ہے اور اس کا سر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، پھر یہ پتھر دور جا کر پڑتا ہے، یہ اوپر کھڑا ہوا انسان پتھر اٹھانے کے لیے جاتا ہے، اس کی واپسی تک اس کا سر ٹھیک ہو جاتا ہے، پھر اس کو پتھر مارتا ہے، پھر اس کے ساتھ یہی معاملہ ہو رہا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے فرشتوں سے پوچھا کہ یہ کون انسان ہے، اس کو پتھر کیوں مارا جا رہا ہے؟ اللہ کے نبی کو فرشتوں نے بتلایا کہ یہ بے نمازی آدمی ہے جو نماز کا اہتمام نہیں کرتا تھا، اس کو یہ سزا دی جا رہی ہے۔ نماز کا چھوڑنا انتہائی خطرناک قسم کا گناہ ہے جس کے گناہ کو آج ہم بھول چکے ہیں۔ نماز کا چھوڑنا زنا سے بھی بڑا گناہ ہے، نماز کا چھوڑنا ناحق قتل کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے۔ ایک زانی ہے، ایک بے نمازی ہے، زانی اتنا اللہ کے ہاں مجرم نہیں ہے جتنا مجرم بے نمازی ہے، قاتل سے بڑا مجرم اللہ کے ہاں بے نمازی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت کے اندر ایک عورت حاضر ہوتی ہے، اس نے آ کر عرض کیا اللہ کے نبی مجھ سے بہت بڑا جرم ہو چکا ہے، مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو چکا ہے، ابھی میں نے توبہ بھی کر لی ہے، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں دعا کرانے کے لیے، آپ اللہ سے میرے لیے دعا کر دیجئے، اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرما دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اے اللہ کی بندی تو سے کیا گناہ ہو گیا؟ اس عورت کہنے لگی اے موسیٰ علیہ السلام پہلے میں نے بدکاری کی اور مجھ سے مجھے حمل ہو گیا جس سے بچہ پیدا ہوا، شرم کی وجہ سے میں نے بچے کو بھی قتل کر دیا ہے، یعنی زنا بھی کیا ہے، ناحق قتل بھی کیا ہے، میں اللہ سے معافی بھی مانگ چکی ہوں، آپ سے بھی دعا کرانے کے لیے آئی ہوں۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سخت غصہ آیا اور غصے کی حالت کے اندر اس عورت کو کہا جلدی یہاں سے اٹھ جا، کہیں تیری نحوست کی وجہ سے ہمارے اوپر بھی کوئی معاملہ نہ ہو جائے۔ جب عورت وہاں سے اٹھ کر جانے لگی، ادھر سے حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوتے ہیں، آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے ہیں اے موسیٰ، اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ اے موسیٰ کیا تیرے نزدیک اس عورت سے بڑھ کر کوئی بدکار نہیں ہے؟ کیا تیرے نزدیک اس کے عمل سے اور اس کے فعل سے بڑھ کر کوئی برا عمل نہیں ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے جبرائیل اس کے فعل سے بڑھ کر کون سا برا عمل ہوگا؟ بدکاری بھی ہے، یہاں پر ناحق قتل بھی ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے موسیٰ، اللہ فرماتے ہیں جو انسان جان بوجھ کر نماز کو چھوڑ دیتا ہے وہ اس بدکار عورت سے بھی برا ہے۔ آپ اس پر غور کریں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کے اوپر صرف 2 نمازیں فرض تھی، 2 نمازیں فرض تھی، 2 نمازوں کی چھوڑنے کی وجہ سے وہ اس بدکار عورت سے برا ہے، وہ قاتلہ عورت سے برا ہے، اور ہمارے اوپر 5 نمازیں فرض ہیں جو روزانہ ہم 5 چھوڑ دیتے ہیں، تو دیکھیں برائی کا اندازہ کس قدر ہوگا۔ اتنا بڑا عمل اور اس قدر امت مسلمہ غافل۔ آج کوئی انسان غیرت مند زانیہ عورت کو اپنے نکاح میں نہیں رکھتا، اور بے نمازی عورت زانیہ سے بھی بری ہے، تب بھی ہمارے سر کے اندر جو تک نہیں ریگتی، ہمیں پرواہ تک نہیں ہوتی، کیونکہ ہم خود بے نمازی ہیں تو اپنے گھر والوں کو کیسے نماز پڑھنے کا کہیں گے؟ جب ہم خود بے نمازی ہیں اپنے بچوں کو کہاں نماز پڑھنے کا کہیں گے؟ اس قدر نماز کا چھوڑنا برا ہے۔ ایک اللہ کے ولی کی شیطان سے ملاقات ہوتی ہے اور اس نے شیطان سے پوچھا کیا شیطان مجھے کوئی ایسا عمل بتلا کہ جس کے کرنے کی وجہ سے میں تیرا چیلا بن جاؤں اور تیرے جیسا بن جاؤں؟ شیطان حیران ہوا، شیطان نے کہا آج تک مجھ سے ایسا سوال کسی نے نہیں کیا، تو کیوں کرنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا بس میرا دل کرتا ہے کہ میں تیرا چیلا بن جاؤں۔ شیطان نے کہا 2 کام کر لے، ان کاموں کے کرنے کی وجہ سے تیرے اور میرے اندر کوئی فرق نہیں رہے گا۔ اس نے کہا وہ 2 کام کون سے ہیں؟ شیطان نے کہا پہلا کام یہ ہے کہ نماز پڑھنا چھوڑ دے، دوسرا کام یہ ہے کہ جھوٹی قسمیں کھا، یہ 2 کام تو کر لے، نماز بھی نہ پڑھ، جھوٹی قسمیں بھی کھایا کر، پھر تیرے اور میرے اندر کسی قسم کا کوئی فرق نہیں رہ جائے گا اور تو خاص قسم کا میرا چیلا بن جائے گا۔ اب دیکھیں شیطان کو اللہ نے مردود قرار دیا، ایک سجدہ چھوڑنے کی وجہ سے شیطان نے 70,000 سال اللہ کی عبادت کی ہے، ایک اللہ کے حکم کو نہ ماننے کی وجہ سے اللہ نے اس کو لعنتی بھی قرار دیا ہے، اللہ نے اس کو مردود بھی قرار دیا ہے، جنت سے بھی اس کو نکالا گیا ہے، ہمیشہ کے لیے لعنتی ٹھہرا ہے۔ اور آج کا مسلمان ایک سجدہ نہیں، اللہ کا ایک حکم نہیں، روزانہ ہم کتنے اللہ کے حکم توڑ رہے ہوتے ہیں، ہم کتنے اللہ تعالیٰ کے روزانہ حکموں کو قتل کر رہے ہوتے ہیں، چھوڑ رہے ہوتے ہیں، تو دیکھیں کس قدر ہمارے اوپر لعنت برس رہی ہوگی۔